बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से कुछ अरसा पहले आपके वालिद हज़रत अब्दुल्लाह की वफ़ात हो चुकी थी। आप दुर्रे यतीम पैदा हुए। आपकी वालिदा हज़रत बीबी आमिना ने आपकी पैदाइश की खबर आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब को भिजवाई। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब दौड़े हुए आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब देखा तो चमक उठे, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल मुत्तलिब के लाडले बेटे हज़रत अब्दुल्ला के फर्जंद थे। वो खुशी से निहाल हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोद में लेकर काबा चले गए और तवाफ़ किया और आपका नाम मोहम्मद रखा, जिसका मतलब था हर लिहाज से काबिले तारीफ़। नाजरीन, आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिल जाए। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब फरमाते हैं, मैं चाहता हूँ कि आसमान में भी मेरे पोते मोहम्मद की तारीफ़ हो और दुनिया में भी ये सब का प्यारा हो। विलादत के 7वें दिन आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने ऊँट ज़िबा करवाया और कुरैश की दावत की। उन दिनों अरब में रवाज था कि नौमौलूद बच्चों को दूध दाइया पिलाती थीं। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश के लिए आपको हलीमा सादिया की गोद में दे दिया गया। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की गोदे आगोश में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत से मोजज़ात रूनुमा हुए, जिसकी तफसील हमारी दूसरी वीडियो में मुलाहिज़ा फरमाएंगे। तकरीबन हलीमा सादिया ने आपको 5 बरस तक परवरिश की। आप माँ की गोद में आ गए और दादा की शफकत, वो दोनों आपसे बहुत मोहब्बत फरमाते, हमेशा अपनी नज़रों के सामने रखते। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 बरस के हुए तो माँ का दिल चाहा कि शोहर की कब्र की ज़ियारत की जाए और बच्चे को बाप की कब्र दिखाई जाए। चुनाचे बीबी आमिना रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने ससुर अब्दुल मुत्तलिब से इजाज़त तलब की। बाबा जान, कुछ दिनों के लिए अपने मैके मदीना जाना चाहती हूँ। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इजाज़त दे दी। हज़रत बीबी आमिना ने सफ़रे सामान तैयार किया और उनकी लौंडी उम्मे ऐमन को साथ लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा मदीना की तरफ रवाना हो गईं। मक्का से मदीना की दूरी 400 किलोमीटर है। उस वक्त आबादी भी न थी, हर तरफ वीरानी ही वीरानी थी। ये 3 लोगों का काफिला आहिस्ता आहिस्ता मदीने की तरफ बढ़ता चला जा रहा था। रास्ते में हज़रत आमिना की आंखों में आंसू भरे हुए थे और आप सोच रही थीं कि मेरे शोहर मुझे क्यों इस भरी जवानी में अकेला छोड़कर चले गए। मैंने तो अभी शोहर के साथ एक नई जिंदगी की शुरुआत की थी। शादी को सिर्फ चंद महीने ही गुजरे थे कि वो मुझे हमेशा के लिए छोड़कर चले गए। आज 6 साल गुजर चुके हैं। इन्हीं की यादों का सहारा बनाकर जिंदगी गुजार रही हूँ। पुरानी यादों का एक तूफान था जो हज़रत आमिना के दिल में बरपा था। 10 दिनों का सफ़र करके हज़रत आमिना मदीना पहुँची। मैके आते ही अपनी माँ से लिपट कर खूब रोई। माँ भी बहुत रोई कि इस 25 साल की नौजवान खूबसूरत लड़की आमिना ने इतनी कम उम्र में कैसे कैसे गम बर्दाश्त किए, लेकिन ज़ुबान से एक लफ्ज़ भी न बोला। फिर आप अपने शोहर की कब्र पर तशरीफ़ ले गईं और गम से नढाल अपने बच्चे की तरफ देखा और ख़याल किया कि ए काश मेरे शोहर ज़िंदा होते तो अपने इस यतीम बच्चे को अपने कांधों पर बिठाकर बाजार में घुमाते, इसके लिए खिलौने लाते, अपने हाथ से खाना खिलाते। लेकिन आज ये बच्चा, चांद सा बच्चा, यतीम है और बाप की शफकत से महरूम है। ये ज़ुबान से तो नहीं कहता, मगर दूसरे बच्चों को देखता है कि वो किस तरह अपने बाप के साथ खेलते हैं। हज़रत आमिना अपने शोहर की कब्र पर बैठी मुसलसल रोती जा रही थीं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज अपने बाप की कब्र पर आकर बाप की जुदाई को जाना। सिर्फ 6 साल के तो थे, अब जुदाई का गम क्या होता है इस छोटे से बच्चे ने आज जाना।
ایک مہینہ مدینہ میں رہ کر حضرت آمنہ نے واپس جانے کا ارادہ فرمایا۔ پھر ان 3 لوگوں کا قافلہ مدینہ سے مکہ کی طرف روانہ ہو گیا۔ 3 دن کی مسافت کے بعد یہ قافلہ عرب کی ویران جگہ سے گزر رہا تھا۔ اس جگہ کا نام ابوا ہے۔ ہر طرف سیاہ پہاڑ تھے، گھنی جھاڑیاں۔ اس ریگستانی ویران علاقے سے یہ قافلہ جا رہا تھا۔ شام کا وقت تھا۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب سے اپنے شوہر حضرت عبداللہ کی قبر سے واپس آئیں تو اپنے سینے میں درد محسوس کر رہی تھیں، مگر بیان نہ کیا۔ راستے میں درد زیادہ بڑھا۔ اپنے معصوم بچے کے سامنے کچھ بھی ظاہر نہ کیا، کہیں میرے بچے کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ ابوا کے مقام پر پہنچ کر آپ نے اپنی باندی ایمن سے کہا، مجھے سینے میں بہت درد ہو رہا ہے۔ ایمن نے کہا، آپ پریشان نہ ہوں، میں اونٹنی روکتی ہوں۔ پھر ایمن نے اونٹنی ایک اونچی ٹیلے پر روکی۔ ایک پتھر کا تخت سا بنا ہوا تھا، حضرت آمنہ کو اس پر لٹا دیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امی کو گھبرائی ہوئی نظروں سے دیکھ رہے تھے اور سمجھ نہ پا رہے تھے کہ میری امی کو کیا ہو رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر اس وقت صرف 6 سال تھی۔ آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے تھے، اپنی امی سے لپٹ کر کہہ رہے تھے، امی آپ مجھ سے بات کیوں نہیں کر رہی؟ ایمن حضرت آمنہ کے ہاتھ پاؤں دبا رہی تھیں اور ان کے سر پر ہاتھ پھیر کر کہہ رہی تھیں، اے آمنہ ہمت رکھو، تم ٹھیک ہو جاؤ گی۔ لیکن حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھ چکی تھیں۔ حضرت آمنہ نے اپنی آنکھیں کھول کر اپنے بچے کی طرف دیکھا اور سوچا کہ اب میرے اس یتیم بچے کا کیا ہوگا، کہ میرے بچے نے باپ کا سایہ تو دیکھا ہی نہیں تھا اور اب میں بھی اسے چھوڑ کر جا رہی ہوں، نہ بہن ہے نہ بھائی ہے۔ حضرت آمنہ نے اپنے بیٹے کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا، بیٹا پریشان نہ ہونا، اب میں جا رہی ہوں اور یہ دنیا کا دستور ہے، جو پیدا ہوا اس نے مرنا ضرور ہے۔ میں بھی جا رہی ہوں، مگر ساری دنیا کو ایک ایسا بچہ دے کر جا رہی ہوں جو ساری کائنات کو روشن کرے گا۔ یہ کہہ کر آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے سینے سے لگا لیا اور آپ کی سانسیں چلنا بند ہو گئیں۔ سنسان وادی اور ماں بیٹا اور ایک باندی، جن میں ماں بھی اللہ کو پیاری ہو گئی، اور 6 سال کا بچہ جو ابھی صحیح طرح غم کا مطلب بھی نہ سمجھ پایا تھا، اکیلا ہو گیا۔ یقیناً آج تو آسمان کے فرشتے بھی رو رہے ہوں گے۔ اللہ کو اس بچے سے کس قدر پیار تھا، اس کے لیے پوری کائنات بنائی، اس کے اشارے سے چاند 2 ٹکڑے ہو گیا، جس کے ہاتھ اٹھنے سے پہلے ہی دعا قبول ہوتی۔ اے لوگو، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ ہستی ہیں کہ جس کے صدقے تمام جہانوں کی خوبصورتی ہے۔ اللہ نے قرآن میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نام لے کر نہیں پکارا، ہمیشہ محبت سے پکارا۔ آج ابوا کے مقام پر اس بچے پر کیسی مصیبتوں کا پہاڑ ٹوٹا، وہ کیسے اپنی ماں سے لپٹ کر رو رہا ہے۔ آج اسے کوئی سہارا دینے والا نہیں۔ حضرت ایمن نے پتھروں کو ہٹا کر قبر بنائی، پھر حضرت آمنہ کو قبر میں رکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسلسل روتے جا رہے تھے۔ پھر حضرت ایمن نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر مکہ کی طرف چل پڑیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انگلی چھڑا کر بھاگے اور اپنی ماں کی قبر سے لپٹ گئے اور روتے رہے۔ ایمن نے حضور کو بہت پیار سے اٹھایا اور اپنی گود میں لے کر اونٹنی پر سوار ہو گئیں۔ 4 دن کا سفر کر کے مکہ پہنچی۔ حضرت عبد المطلب نے اپنی بہو کی وفات کا سنا تو آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، اپنے پوتے کو گود میں لے کر بہت روئے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اور زیادہ شفقت کا برتاؤ کرنے لگے، مگر یہ سہارا بھی عارضی نکلا، اور 2 سال بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 8 برس کی ہوئی تو دادا بھی اللہ کو پیارے ہو گئے۔ اب آپ کی پرورش کا ذمہ آپ کے چچا ابو طالب نے اٹھایا۔
اس سے آگے کا واقعہ انشاءاللہ بہت جلد اپلوڈ کیا جائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔